अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत ने ऐलान कर रखा था कि वो लाहौर जाएंगे, वो पंजाब जाएंगे। पहले सुहेल आफरीदी गए, जो मनाजिर थे वो आपके सामने थे, लेकिन इस बार तो कांपें ज़्यादा टांग गई, इस बार तो परेशानी ज़्यादा बढ़ गई। और यही वजह है कि आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत ने जाना था। कल से ही छापे शुरू हो गए थे। रात आपने देखा यासिर गिलानी साहब के घर छापा और चादर चारदीवारी के तकद्दुस की पामाली। और फिर जो सबसे ज्यादा तकलीफ दे एक वाकया हुआ वो तो ये हुआ कि हंजरवाल में PTI के कारकुन राशिद यूसुफ के घर रात तकरीबन 2 बजे पुलिस ने रेड किया। इस दौरान उनको दिल का दौरा पड़ा और उनको जना हॉस्पिटल रेफर किया गया, लेकिन वो जानबर ना हो सके और वो उनकी डेथ हो गई। तो ये हो रहा है इस वक्त पंजाब के अंदर, ये हो रहा है इस वक्त। कितनी खौफजदा है मरियम नवाज की हुकूमत, ये निज़ाम कितना खौफजदा है। देखें, जब निज़ाम ताकतवर होता है तो उनको खौफ नहीं होता। इमरान खान के दौर में PDM थी, उस PDM में महमूद खाना चगई साहब भी शामिल थे, उसमें नवाज शरीफ थे, पीपल्स पार्टी थी, मौलाना फजल रहमान थे, अख्तर जान मेंगल थे, ये सारे थे। इमरान खान के दौर में बताएं किसी एक PDM की रैली को रोका गया हो? इमरान खान के दौर में बताएं PDM की किसी एक रैली के ऊपर जो है वो हमला किया गया हो? इमरान खान के दौर में मौलाना फजल रहमान साहब मार्च करते हैं, बारिश होती है, मौसम शदीद होता है, तो इमरान खान साहब का ट्वीट आ जाता है कि मैं इंतजामिया को कहता हूं, और हमजा शफकात साहब शायद थे DC, इमरान खान ने उनको कहा कि वहां जाओ, उनको जो बिस्तर चाहिए वो दो, रजाइयां दो, कंबल दो, वॉशरूम्स कम है वो दो। ये होती है जब एक लीडर को ये खौफ नहीं होता कि मेरा इक़्तिदार चला जाएगा। तो जब वो मजबूत होता है, उसको खौफ नहीं होता, वो बुज़दिल नहीं होता। तो फिर उसके बाद जब महंगाई मार्च हुआ, कोई मसला नहीं हुआ। जब इन्होंने सारों ने मिलकर भी एक मार्च किया था, उसके ऊपर भी इमरान खान ने कोई लाठीचार्ज नहीं किया। बिलावल ने एक मार्च, मतलब जितने इमरान खान के दौर में मार्च हुए, किसी पे लाठीचार्ज नहीं हुआ, किसी पे इस तरह से चादर चारदीवारी के तकद्दुस की पामाली नहीं हुई जिस तरह से यहाँ पे PTI के कारकुनान की जो है वो जानें ली जा रही हैं। फिर इसी तरह से देखें कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पंजाब के सूबाई सेक्रेटरी जनरल जो है सैयद हसन काजमी, उनको कारकुनान समेत लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया। आज जब रैली के दौरान अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब के बेटे को जो है वो अरेस्ट किया गया, और फिर उसके बाद अब इतलात आ रही है कि उनको रिहा भी कर दिया गया है। लेकिन देखें, अभी मैं आगे आपको, अभी साथ आप वीडियो चलते हुए देख रहे हैं, बड़ा शानदार उनका इस्तकबाल हुआ। जैसे इस्लामाबाद से वो निकले, GT रोड पर गए, शानदार इस्तकबाल हुआ, लोग निकले, लोग उनको सुन रहे थे, कांपे टांगी है, परेशानी बड़ी है। परेशानी ये बढ़ रही है कि ये लोगों से डायरेक्ट कम्युनिकेट कर रहे हैं। वो मिथ टूटी है सुहेल आफरीदी के जाने से कि पंजाब में परिंदा भी पार नहीं मार सकता। सुहेल आफरीदी ने ताकत के जोर से, अपने जोरे बाजू पर उन्होंने जबर को कुचला है, और उसके बाद अब ये चले गए हैं। तो डर यही है कि एक्टिविटी शुरू हो जाएगी, और एक ऐसे वक्त में जब इकोनॉमी के हवाले से परेशान कुन खबरें आ रही हैं, हर तबका बेजार है, कहीं जेन्युइनली लोग निकल ना आए और एक बहुत बड़ी मूवमेंट ना बन जाए। तो ये खौफ है इस हुकूमत का। मसला ये है कि ये उनको निकलने देते हैं तो भी मरते हैं, निकलने से रोकते हैं तो भी इनके लिए मसला होता है। लेकिन जिस तरह से जबर कर रहे हैं, ये इनके लिए कम मसला है। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ को इन चीजों पर जैसे रिएक्ट करना चाहिए बतौर जमात, वो रिएक्ट नहीं करते। अब आप मुझे बताएं ना कि एक कारकुन जिसकी जान चली गई हंजरवाल वाले की, अब आप मुझे बताएं तहरीक इंसाफ के कितने मरकजी रहनुमाओं के आपने इसके ऊपर वीडियो पैगाम देखे हैं, कितनों के इसके ऊपर ट्वीट्स देखे हैं, कितनी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी हैं, कितने वकील आपको एक्टिव नजर आए हैं? भाई, इनके तो वकीलों की हालत यह है कि इमरान खान के नाम पे लाहौर की जो बार एसोसिएशन जीती हुई हैं, उनमें से कौन सा वकील लीडर या इनके वकील कभी आलिया नीलम की अदालत में गए हैं किसी, इमरान खान तो छोड़ दें, किसी कारकुन का केस लगवाने के लिए, या उनको कहने के लिए कि ये हो रहा है, जिस हुकूमत को मैडम आप सपोर्ट कर रही हैं, ये कर रही है वो हुकूमत। तो बहरहाल जी, इस वक्त एक तरफ कराची में सुहेल आफरीदी की जो वो उनका दौरा है, उसकी तैयारियां जारी हैं। हलीम आदिल शेख साहब और बाकी लोग तैयारियां कर रहे हैं, और शायद खटक साहब पहुंच गए हैं, बाकी बहुत से लोग उनके पहुंच गए हैं, और कल सुहेल आफरीदी साहब ने रवाना होना है। दूसरी तरफ ये वाला विजिट चल रहा है। तीसरी तरफ अब जो यूथ है, एहसान तूर साहब और मुबशर अब्बासी साहब, इन्होंने भी जो है वो 10 जनवरी को पेशावर में एक कन्वेंशन का ऐलान कर दिया है। अब आप देखें कि 3 सूबों में बैक वक्त स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारियां हो रही हैं, और ये इस निजाम के लिए परेशान कौन है? और आपको नजर भी आ रहा है कि अब अभी सुहेल आफरीदी वहां पहुंचे नहीं है। चैंबर ऑफ कॉमर्स जो है सिंध का, उसने वो जो सुहेल आफरीदी को दावत दी थी, वो दावत अपनी वापस ले ली है और माजरत कर दिया है कि कुछ वजूहात की बिना पे वो सुहेल आफरीदी की मेजबानी नहीं कर सकते। हालांकि हलीम आदिल शेख साहब ने वो उनका दावतनामा खुद ट्वीट किया हुआ है कि उन्होंने खुद दावत दी थी, लेकिन वो सारा फिर आप अभी आगे मैं आपको चल के वीडियो दिखाता हूं कि नकाब पोस्ट नामालूम अफराद पुलिस की गाड़ियों के हिसार में
آگے پیچھے پولیس کی گاڑیاں ہیں, درمیان میں نامعلوم افراد ہیں, بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑیاں ہیں, وہ نقاب پوش آتے ہیں, گاڑیاں توڑتے ہیں. اس پہ ہمارے دوست عمر دراز گوندل نے ایک بڑا اچھا ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ مغفرت کرے گلو بھٹ کی, وہ خود تو اس دنیا میں نہیں رہا لیکن اس کی سوچ, اس کی اپروچ وہ آج بھی جاری و ساری ہے. جیسے وہ وہاں پہ ماڈل ٹاؤن میں گاڑیاں توڑ رہا تھا, ایسے ہی جو ہے یہ گلو بھٹ جو ہے آج وہ جی ٹی روڈ کے اوپر جو ہے وہ گاڑیاں توڑ رہے تھے. اور پھر ایک اور بات ہے نا, اگر یہ حکومت اتنی مضبوط ہے اور اگر پی ٹی آئی کے ساتھ بندہ ہی کوئی نہیں ہے, اگر تحریک تحفظ پاکستان کے ساتھ بندہ ہی کوئی نہیں ہے, تو آپ ان کو نکلنے دیں, ایکسپوز ہو جائیں گے. آپ تو کہتے ہیں کہ ان کے لیے بندہ ہی کوئی نہیں نکلتا, اگر بندہ کوئی نہیں نکلتا تو آپ ان کے اوپر حملے کیوں کر رہے ہیں, ان کی گاڑیاں کیوں توڑ رہے ہیں؟ یہ ہے. اور پھر انہوں نے کون سی غیر آئینی کو بات کی ہے, کون سی انہوں نے غیر قانونی بات کی ہے, انہوں نے کیا ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے آپ ان کے ساتھ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں؟ سہیل آفریدی صاحب کا بھی اس پہ ٹویٹ ہے, میں آگے چل کے آپ کو ویڈیوز دکھاتا ہوں, جو ویڈیو مناظر آپ کو آواز اس کے ساتھ اس میں آپ آواز سن سکتے ہیں, جس طرح سے وہ ساری گاڑیاں توڑ رہے ہیں, اس میں آپ جو بیانات ہیں لوگوں کے, وہ ساری چیزیں جو ان کا استقبال ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں آگے چل کے آپ کو دکھاتا ہوں. سہیل آفریدی صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ ہمارے سابقہ فاٹا میں فرنٹیئر کرائمز ریگولیشن یعنی FCR ایک ایسا کالا قانون تھا جس کی بنیاد انصاف کی بجائے خوف, وحشت, دہشت اور اجتماعی سزا وغیرہ پر تھی. وہ جو FCR تھا وہ انصاف نہیں کرتا تھا وہ قانون, بلکہ دہشت پھیلاتا تھا اور وہ ایک اجتماعی طور پہ لوگوں کو سزا دیتا تھا. یعنی ایک گھر کے فرد نے کوئی جرم کیا ہے یا اس پہ الزام ہے تو پورے خاندان کو اٹھا لو, ماؤں بہنوں بیٹیوں بچوں سب کو اٹھا لو. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جو FCR تھا اس قانون میں کسی بھی شخص کو اپنی صفائی دینے کا حق حاصل نہیں ہوتا تھا, بلکہ ریاستی نمائندہ ہی منصف, گواہ اور جلاد ہوتا تھا اور اختلاف کو بغاوت سمجھا جاتا تھا. اب وہ کہتے ہیں کہ وہ FCR جو فاٹا میں ہوا کرتا تھا, اب وہ کہتے ہیں کہ پنجاب اور وفاق کی جعلی حکومت میں جو فسطائیت دکھائی دے رہی ہے وہ اسی کالے قانون کی جدید شکل محسوس ہوتی ہے. سیاسی اختلاف کو جرم بنانا, ریاستی طاقت کے ذریعے خاموشی مسلط کرنا, گرفتاریوں, تشدد اور اظہار رائے اور جلسے جلوسوں پر قدغنیں لگانا, یہ سب وہ اوزار ہیں جو کبھی FCR کے تحت استعمال ہوتے تھے. یہ سب آج پورے پاکستان پر لاگو ہو چکے ہیں. یوں محسوس ہوتا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا مقصد ملک اور شہریوں کا تحفظ نہیں بلکہ اقتدار کا تحفظ بن چکا ہے. تاریخ بتاتی ہے کہ ایسے نظام وقتی طور پر خاموشی تو پیدا کر سکتے ہیں, مگر اس کے بعد جو شور اس کے بعد کا شور کافی زوردار ہوتا ہے. اسی طرح سے علامہ راج ناصر عباس صاحب کے بیٹے کو جو اٹھایا گیا, اس پہ شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی بیان جاری کیا تحریک انصاف کی جانب سے کہ جو علامہ راج ناصر عباس صاحب کے صاحبزادے ہیں راجہ مصطفیٰ حیدر, ان کی گجرات کے قریب ایک پل سے غیر قانونی گرفتاری کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. یہ گرفتاری نہ صرف آئین اور قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہے بلکہ ریاستی طاقت کے بیجا استعمال کی بدترین مثال بھی ہے. اس کے علاوہ قافلے کے ساتھ جانے والے امجد نیازی اور میجر ریٹائرڈ ظفر اقبال گندل کو بھی غیر قانونی طور پر گرفتار کر لیا گیا ہے. اور تحریک تحفظ پاکستان کے انہوں نے وہ آگے سارا بغیر نمبر پلیٹ والی گاڑیوں اور ان ساری چیزوں کا ذکر کیا ہے لوگوں کو زد و کوب کرنے کا. تو ناظرین, یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.